23 साल तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत दी और पूरा मक्का बुत परस्ती छोड़ के इस्लाम की तरफ आ गया था। अब द प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिशन कंप्लीट हो चुका था। तो फिर वो दिन आता है जब द प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी हज की तरफ रवाना होते हैं और द प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 1 लाख सहाबियों के साथ। अगर हम इसके 10 साल पीछे चले तो ग़ज़वा बदर में मुसलमान सिर्फ 313 थे, लेकिन 10 साल के बाद इतनी बड़ी फौज, इतनी बड़ी तादाद, 1 लाख सहाबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु के साथ आखिरी हज पर गए और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज अदा किया और आखिरी खुतबा भी दिया, द लास्ट सेरेमनी। और इससे पहले जब ये खबर हर जगह ये बात फैल गई, अरबियों में एक नबी आया है जिसने पूरे मक्के को एक स्टेट बनाया है, पूरे मक्के को बुत परस्ती छोड़ के एक ही अल्लाह इबादत पर यूनाइट किया है। तो हर जगह से लोग आने लगे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु की हिस्ट्री पढ़ने के लिए, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु को देखने के लिए। अब यहाँ से शुरू होता है सबसे बड़ा काम, यानी हज। तो हज में हज़रत सल्लल्लाहु ने आखिरी सेरेमनी दी और उसमें से कहा कि किसी अरबी को किसी आजमी पर और किसी आजमी को किसी अरबी पर कोई हक नहीं है कि वो उसे कहे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु वापस रवाना होते हैं मदीने की तरफ। वो एक जगह आती है जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लोगों को खुतबा देते हैं और कहते हैं कि जिसका मौला मैं हूँ उसका मौला अली है। और इसके बाद प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मदीना वापस आते हैं। जब प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना वापस आ जाते हैं, जो जंग मुताह में सहाबी शहीद हुए थे, अब उसकी जगह वो चाहते थे कि जंग मुताह में जो सहाबी शहीद हुए थे अब उनका बदला लिया जाए रोमन एम्पायर से। सो द प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ा लश्कर तैयार किया और तैयारी करना शुरू कर दी कि वो रोमन एम्पायर से मुकाबला करे और ज़ैद बिन हारिसा का बेटा उसको लीडर बनाया। क्यों? क्योंकि जंग मुताह में बहुत सहाबी शहीद हुए थे, तो उनमें से एक उसका अब्बा भी था, तो इसलिए ज़ैद बिन हारिसा का बेटा को लीडर बनाया। यहाँ आती है द टर्निंग पॉइंट। यहाँ द प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज के बाद उसकी तबीयत खराब हो जाती है और इसी तबीयत में भी अपने सहाबों को इमामती करवाता है, लेकिन एक दिन वो इमामती छोड़ देता है और प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बीवी यानी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के साथ मक्के के साथ एक घर अटैच था, वहां रहते थे। और इसके बाद द प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी इमामती हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दी ताकि वो मेरी जगह पढ़ाए। और कुछ दिनों के बाद ये अफवाह फैलती है और हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के घर से आवाज आती है कि द प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से पर्दा फरमा चुके हैं। और ये वही टाइम था। और जैसे ही हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये बात सुनी तो उन्होंने अपनी तलवार निकाली और सब जो सहाबा थे उनको मना किया कि अगर किसी ने भी ये कहा कि द प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से पनाह पा चुके हैं तो मैं उसकी गर्दन काट लूंगा, उसकी गर्दन उड़ा दूंगा। और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के घर थे जहाँ हजरत सल्लम के माथे पर बोसा लिया। जैसे ही वो बाहर आए तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु चीखता रहा कि अगर किसी ने भी ये कहा कि द प्रॉफेट सल्लम दुनिया से पर्दा फरमा चुके हैं तो मैं उसको गर्दन काट लूंगा। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को समझाते रहे कि अब वो जा चुका है। और फिर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु सहाबियों को कहते हैं कि उमर को छोड़ो और अपनी खुतबा देते हैं और उसमें ये फरमाते हैं कि जैसे जंगे उहुद में मुसलमानों को इतना टफ टाइम मिला और वहां ये अफवाह फैल गई थी कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद कर दिया गया, तो कुछ लोग मैदान में रोने लगे क्योंकि इस्लाम के 3 साल बाद लोगों को हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत अटैचमेंट हुई थी, तो इसलिए मुसलमान बहुत हमज़दा हो गए उस टाइम और कुछ रोने लगे और कुछ वापसी भागने लगे। लेकिन फिर द प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना काम संभाल लिया।
تو پھر تم اس کی طرح اگر پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرما لیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ جس کی آپ عبادت کرتے ہو تو پھر آپ کیسے اس چیز کو پہنچاؤ گے؟ اور اللہ ہمیشہ زندہ ہے جس کی آپ عبادت کرتے ہو. تو یہ اس مشن کو ہمیں آگے لے جانا ہے. خطبہ جب دیا تو جو صحابہ تھے ان کے دلوں میں تھوڑا سا حوصلہ پیدا ہوا اور انہوں نے فیصلہ کیا. اب ادھر جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبہ دے رہے تھے تو ایک بندہ یعنی ایک صحابی اس میں نہیں تھے جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت محمد کے تدفین میں وہاں بزی تھے سلیکٹنگ کی. یہ خطبہ دیے تو کچھ صحابہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مدینہ کے جو لوگ وہ لیڈر چوائس کر رہے کہ کون پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کون آئے گا. تو جیسے ہی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بات سنتے ہیں تو وہ ڈائریکٹ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ ان کے مجمع میں جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ جو کر رہے ہو, کیونکہ یہاں تک پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم پردہ فرما چکے ہیں, لیکن اب ان کے بعد بہت بڑا مسئلہ تھا کہ اگلا کون آئے گا. آپ کچھ کہتے تھے کہ جو مدینہ کا جو سینٹر تھا جو جہاں کا زید بن حارثہ جو مدینہ کا بڑا سا سردار تھا, اب ان لوگوں نے کہا کہ وہ لوگوں نے ان کو چوز کیا, لیکن نہیں. پھر ایسا کچھ دن بعد ہوتی رہی, لیکن پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کو چوز کی جائے یا حضرت عمر رضی اللہ عنہ. لیکن یہاں ایک ٹوسٹ تھی کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پر بوسہ لیا اور کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ کے حق بنتی ہے کہ آپ اتنے بڑے پوسٹ کو لیڈ کرو. تو پھر سب صحابوں نے ان کے ساتھ اگری کیا اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ پہلے خلیفہ بنے. اور اس کے بعد جیسے ہی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ پہلے خلیفہ بنے تو اس کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قافلہ رومن کے خلاف کھڑا ہونے کیا تھا تو وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری میں ختم ہو گیا تھا, لیکن پھر اس نے کھڑا کیا اور ان کے ساتھ ہر چیز کو. تو پھر جیسے ہی وہ خلیفہ بنے اس کے اگلے دن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کپڑے کی دکان پہ آئے تو صحابہ نے اس سے فرمایا کہ آپ یہاں کیوں آئے ہو؟ تو اس نے کہا کہ میں اگر کماؤں گا نہیں تو اپنے فیملی کو کس سے کھلاؤں گا. تو پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ نے کہا کہ ہم آپ کے لیے سیلری مقرر کرواتے ہیں. تو اس نے کہا کہ میری سیلری ایک مزدور کی سیلری تک کروا دو. تو اس نے کہا تو بہت کم ہوگی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ مزدور کی سیلری بڑھاؤ. تو اس نے مزدور کی سیلری بھی بڑھائی اور ان بہت سی چیزیں ان لوگوں نے کی. اور پھر اس کے بعد جب یہ ہوا تو کچھ ہائپوکریٹس یعنی جو کچھ لوگ تھے جھوٹے, تو ان لوگوں نے اپنے جھوٹے کا حضرت مسلم کو کاپی کیا اور اس کے جھوٹے کمیونٹی بنائے, جھوٹے چیزیں بنائی کہ ہم جو ہے ہم نبی ہے اور وغیرہ وغیرہ بہت کچھ چیزیں ہوئی اس میں. لیکن پھر اس کے بعد آتی ہے the next one is need to جھوٹے نبی. سبسکرائب.